बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बिलाशुबा इज़्ज़त और ज़िल्लत खुदा के हाथ में है, और बजट पास होने के 12 घंटे गुजरने के बावजूद शहबाज शरीफ का कोई अता पता नहीं है। मुस्लिम लीग नवाज़ की सफ़ों के अंदर शदीद तरीन बेचैनी है, और शहबाज शरीफ जिनके मुतल्लिक ये कहा जा रहा था कि वो अपने कज़न या बहनोई के इंतकाल के बायस इजलास में, कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत नहीं कर सके, लेकिन दीगर जो अरकान हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के, बाज़ लोगों के ख़्याल में 14-15 और कई लोगों का दावा है कि इससे भी ज़्यादा तादाद में वो कहाँ हैं, उनके मुतल्लिक जो है वो कुछ पता नहीं चल रहा। मरियम नवाज़ की बोलती तकरीबन 120 घंटों से बंद है, और बिलावल ने भी आज बजट के मौका पर ख़ुद को नंगा कर दिया है। इस हवाले से जो तमाम तर तफसीलात हैं वो इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखने जा रहे हैं। सबसे पहले, जैसा कि हमारी गुज़श्ता वीडियो आपके सामने, बजट पास हो गया, और जिसके मुतल्लिक अपोजिशन जमातों का और कई साफ़ियों का दावा था कि इमरान खान पास नहीं करवा पाएंगे, लेकिन बड़ी ही आसानी के साथ उन्होंने बजट पास करवा दिया। सोशल मीडिया के ऊपर लोग पूछ रहे हैं कि शहबाज शरीफ को किस बहनोई ने रोका, क्योंकि अच्छा खासा मामला ये कंफ्यूज हो गया है। और एक ख़बर ये सामने आई कि शहबाज शरीफ के चचाजाद भाई तारिक शफ़ी इंतकाल कर गए। आपने भी जो है वो इसके ऊपर अपनी राय भी हमें देनी है और हमारी तस्वीर भी करनी है, क्योंकि रिसर्च के बाद, तहकीक के बाद ये मामला को समझ नहीं आया कि चचाजाद भाई थे या उनके बहनोई थे या उनके साथ दोनों रिश्ते थे, क्योंकि बाज़ लोग कह रहे हैं कि सुहेल ज़िया भट्ट के बहनोई थे। खैर, एक ख़बर यह है कि मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद नवाज़ शरीफ और पार्टी सदर शहबाज शरीफ के चचाजाद भाई और मारूफ सनतकार मियाँ तारिक शफ़ी इंतकाल कर गए। और नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब ने बताया कि मियाँ तारिक शफ़ी को दिल का दौरा पड़ा, जो जानलेवा साबित हुआ, और बकौल उनके कि शहबाज शरीफ बजरिया मोटरवे लाहौर से इस्लामाबाद आ रहे थे कि रास्ते में इंतकाल की खबर दी गई, जिसकी वजह से वो रास्ते से ही वापस लौट गए। एक और ख़बर फिर ये जंग अखबार की, इससे पहले दुनिया अखबार की थी कि नवाज शरीफ के कज़न मियाँ तारिक शफ़ी इंतकाल कर गए, और उन्होंने भी ये कहा कि आ रहे थे लेकिन रास्ते से वापस चले गए। और शोहरत हासिल थी तारिक शफ़ी का नाम हुदैबिया पेपर मिल और गल्फ़ स्टील मिल केस में सामने आया था। पनामा JIT ने उनसे तफ्तीश भी की थी, और 12 मिलियन दरम का भी कतरी शेख ख़ानदान के हवाले उन्होंने किए थे, ये भी उनका दावा था। अच्छा, एहसन इकबाल साहब का इस दौरान बयान सामने आया। एहसन इकबाल ने शहबाज शरीफ के असम्बली न आने की वजह बता दी। उनका ये कहना था कि मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने शहबाज शरीफ के असम्बली इजलास में न आने की वजह बता दी। उन्होंने एक बयान में बताया कि शहबाज शरीफ बहनोई के इंतकाल के सबब कौमी असम्बली के इजलास में नहीं आए। नून लीगी रहनुमा ने कहा कि हमारे अरकान की अक्सरियत ऐवान के अंदर मौजूद थी। खैर, ये उनका दावा है। अच्छा, क्या नून लीग ने हुकूमत के लिए मैदान खुला छोड़ दिया? एक और ख़बर इस हवाले से जो है वो इतलात ये थी, खबरें ये आई कि बजट मंजूरी इजलास से पहले अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ समेत 14 नून लीगी अरकान जो है वो गायब रहे। इस दौरान कौमी असम्बली ने जो है वो बजट मंजूर कर लिया। फवाद चौधरी ने दावा किया कि अवान में 30 अरकान नहीं आए, जिसके बाद बजट बआसानी पास हो गया। और उनका ये दावा है, लोग इसके वो बात करते नज़र आ रहे हैं कि मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ के झगड़े से क़यादत की गिरफ्त कमज़ोर हुई है। लगता है नून लीग में पावर क्राइसिस बहुत बढ़ गया है। एहसन इकबाल की फिर वजाहत कि वो बहनोई के इंतकाल के बायस नहीं आए, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो ये भी खबरें भी मौजूद हैं कि बहनोई वो सुहेल ज़िया भट्ट के थे। सुहेल ज़िया भट्ट भी जो कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के करीबी रिश्तेदार हैं, उनके कहा जा रहा है कि उनके बहनोई थे तारिक शफ़ी साहब। खैर, ये कुछ खबरें थी, जिसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर ये खबरें गर्दिश के अंदर हैं कि शहबाज शरीफ को आखिर किस बहनोई ने रोका। तंजिया लोग पूछ रहे हैं किस बहनोई के कहने के ऊपर नहीं आए, क्योंकि लोग ये बात भी कर रहे हैं कि आर्मी इस्टेब्लिशमेंट से किसी न किसी हवाले से डील हासिल करने की कोशिश में, हालांकि उन्हें मुकम्मल तौर पर इनकार हो चुका है। आर्मी इस्टेब्लिश वाज़ह तौर पर कह चुकी है कि हमारी सियासत में, हम सियासत में किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं कर सकते। हुकूमत के साथ आपके मामलात हैं, उन्हीं के साथ जो है वो आप बातचीत करें और तय करें। और 1 जुलाई को, क्योंकि इस बात का भी इम्कान है कि शहबाज शरीफ जो है उनकी मुलाकात होनी है। कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी का इजलास दोपहर 3 बजे कमेटी रूम नंबर 2 में, इस मौके के ऊपर मुलाकात होनी है उनकी भी, आर्मी चीफ से, और बिलावल भुट्टो की भी। तो कुछ लोगों का ये दावा है कि शहबाज शरीफ अच्छे बच्चे बन गए हैं, और उन्होंने हुकूमत की जानिब और बाकी जो फोर्सेज हैं उनकी जानिब एक अच्छा मैसेज भेजने के लिए वो इस इजलास ही से गायब हो गए। इजलास में शिरकत नहीं की, बल्कि अपने साथ 14-15 के करीब अरकान को भी गायब कर लिया। दूसरी जानिब जो मरियम नवाज़ हैं,
ان کے اگر ٹویٹر اکاؤنٹ کا جائزہ لیا جائے تو آخری ٹویٹ جو ان کی جانب سے سامنے آیا تھا وہ ان کا ٹویٹ آیا تھا جناب 25 جون کو، جس میں انہوں نے FATF کے حوالے سے حکومت کے اوپر انہوں نے طنز کیا تھا۔ اگر دیکھا جائے تو مریم نواز عام طور پہ ٹویٹر کے اوپر بڑی ایکٹیو رہتی ہیں، لیکن مریم نواز کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ پچھلے 120 گھنٹوں سے ٹویٹر کے اوپر ان کی بولتی جو ہے وہ بند ہے۔ اس حوالے سے بھی سوشل میڈیا کے اوپر لوگ بات کر رہے ہیں کہ اختلافات جو ہیں وہ شدید ہو گئے ہیں۔ خبریں آئی تھیں کہ میاں نواز شریف نے یہ کہا کہ کشمیر کے اندر جو الیکشن ہے، پہلے یہ خبریں آئیں کہ اس کی کمپین جو ہے وہ مریم نواز چلائیں گی، شہباز شریف کو یہ کہا گیا، پھر یہ کہا گیا کہ مریم نواز اور شہباز شریف جو ہیں وہ دونوں اس کی کمپین چلائیں، تو اس حوالے سے بھی اختلافات موجود تھے۔ اور پولنگ کے اندر 28 روز کا وقت ہے اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی کمپین وہاں شروع کر چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی کمپین جاری ہے، لیکن مسلم لیگ نواز کی جانب سے ابھی تک کسی قسم کی کوئی کمپین کشمیر میں بھی سامنے نہیں آئی۔ اور یہ دعویٰ ہے کہ مریم نواز کے بجٹ اجلاس کے موقع پر جو ہے وہ شہباز شریف کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ سخت غصے میں ہیں۔ ان کے کچھ اختلافات تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ سخت جو ہے وہ ٹف ٹائم دیا جائے، جیسا کہ شہباز شریف نے کہا بھی تھا، لیکن شہباز شریف ٹف ٹائم کے دعوے دیتے دیتے اچانک جو ہے وہ غائب ہو گئے۔ تیسرا معاملہ ہے بلاول بھٹو زرداری کا، کہ انہوں نے خود کو بلاول زرداری، بلکہ آپ کا اعتراض آتا ہے، آپ ٹھیک کہتے ہیں، بلاول زرداری نے جو ہے وہ دعویٰ کیا تھا کہ بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے۔ بہت بڑے بڑے انہوں نے دعوے کیے تھے، لیکن آج جب بآسانی بجٹ پاس ہوا تو اس کے بعد پھر ان کے ذہن میں بھی وہ جو جس کو کہتے ہیں نا، وہ جو کھیل کھیلا کرتے تھے تو جو بچہ بے ایمانی کرتا تھا اسے ہم کہتے تھے کہ لور چھپانا پہ ہے، تو بالکل بلاول بھٹو نے بھی اسی قسم کی حرکت کی۔ انہوں نے جو ہے وہ باہر نکل کے ایک جو میڈیا سے بات کی، انہوں نے کہا کہ بجٹ جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے پاس کرایا گیا، اور انہوں نے کہا جناب کہ ہماری بات نہیں سنی گئی اور ہمیں بلڈوز کیا گیا اور بجٹ پڑھا نہیں گیا اور کٹوتی کی طریقے نہیں پڑے گی۔ تو ان کو بہرحال بڑے زبردست انداز میں جو ہے وہ جواب بھی دیا۔ جو فاروق حبیب ہیں وزیر اطلاعات، انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو الزام لگانے سے پہلے تحقیق کر لیا کریں۔ اور پریس کانفرنس کے رد عمل میں فاروق حبیب نے کہا کہ قومی اسمبلی میں آج بجٹ پر 5 گھنٹے 10 منٹ بحث ہوئی۔ بالکل ایسا ہی ہوا، تمام لوگوں کو بولنے کا موقع دیا گیا اور کٹوتی کی طریقوں کے اوپر بھی تمام لوگ بولے۔ بجٹ پاس ہو گیا تو اب بلاول بھٹو شرمندگی مٹانے کے لیے مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئین اور قانون پر درس ہمیں نہ دیا جائے، ایوان کی تمام کارروائی ریکارڈ پر ہے، بجٹ کی منظوری کے لیے کوئی بھی غیر قانونی عمل نہیں ہوا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قومی اسمبلی کی روایات کی بات کرنے والے بلاول بھٹو سندھ اسمبلی کا بھی بتائیں وہاں کیا ہوا۔ بالکل اس کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ وہاں بجٹ پاس ہوا غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے، اور اپوزیشن لیڈر کو وہاں پر بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیا گیا، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے 8 ارکان پر پابندی لگا دی گئی۔ اور فاروق حبیب نے کہا کہ بلاول بھٹو صاحب، آپ کے نانا 4 بار PPP 4 بار اور نون لیگ 3 بار IMF کے پاس گئے۔ سندھ اسمبلی میں PTI کے 8 ارکان کے داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی، اور سندھ اسمبلی میں بھی سب کو اظہار رائے کی اجازت دینا آئینی حق تھا، لیکن آپ نے وہ حق نہیں دیا۔ PTI سندھ اسمبلی میں غیر آئینی اقدامات کو بے نقاب کرتی رہے گی۔ یعنی اس طرح سے بلاول بھٹو زرداری نے یہ پریس کانفرنس کی، حکومت پہ الزام لگایا، لیکن خود ہی ننگے ہو گئے، کیونکہ اس سے صرف ایک دن قبل سندھ اسمبلی کے اجلاس میں جس طرح سے اپوزیشن کو بلڈوز کر کے بجٹ پاس کیا گیا، وہ معاملہ سب کے سامنے ہے۔ تو ناظرین، یہ تھیں تازہ ترین اپڈیٹس جو کہ بجٹ کے حوالے سے تھیں، کہ شہباز شریف کے اوپر طنز و تنقید جاری ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ وہ کس بہنوئی کے کہنے پر نہیں آئے۔ لوگ طنز کر رہے ہیں اور انورٹڈ کاماز میں یہ لفظ یوز کر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں ان کا اشارہ کس طرف ہے۔ اور مریم کی بولتی کیوں 120 گھنٹوں سے بند ہے، اس حوالے سے بھی سوشل میڈیا کے اوپر پوچھا جا رہا ہے، اور بلاول بھٹو نے کیسے ایک فضول میڈیا گفتگو کر کے خود ہی کو ننگا کر دیا، کیونکہ جو الزامات وہ حکومت کے اوپر لگا رہے تھے اس سے جو ہے وہ اس قسم کے غیر آئینی اقدامات وہ خود سندھ اسمبلی کے اندر کر چکے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔